आप देख रहे हैं उर्दू खबर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, पिछली वीडियो में आपको बताया था कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसरा के बाज़ार में तशरीफ़ ले गए। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना माल फ़रोख्त किया और कुछ चीज़ें ख़रीदी। इस खरीद फ़रोख्त के दौरान एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ झगड़ा किया और बोला, लात और उज़्ज़ा की कसम खाओ। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इन बुतों के नाम पर कभी कसम नहीं खाता। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जुमला सुनकर वो शख्स चौंक उठा। शायद वो गुज़िश्ता आसमानी किताबों का कोई आलिम था और उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिया था। चनाचे वो बोला, आप ठीक कहते हैं। इसके बाद उसने मैसरा से अलहदगी में मुलाकात की। कहने लगा, मैसरा, ये नबी हैं। कसम है उस ज़ात के जिसके हाथ में मेरी जान है, ये वही है जिनका जिक्र हमारे राहब अपनी किताबों में पाते हैं। मैसरा ने उसके इस बात को ज़हन नशीन कर लिया। रास्ते में एक और वाक़या पेश आया। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के दो ऊँट बहुत ज़्यादा थक गए थे और चलने के काबिल न रहे। उनकी वजह से मैसरा काफ़िले के बहुत पीछे रह गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़िले के अगले हिस्से में थे। मैसरा नोटों की वजह से परेशान हुआ तो दौड़ता हुआ अगले हिस्से की तरफ आया और अपनी परेशानी के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके साथ उन दोनों ऊँटों के पास तशरीफ़ लाए। उनकी कमर और पिछले हिस्से पर हाथ फेरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा करना था कि ऊँट इसी वक्त ठीक हो गए और इस कदर तेज चले कि काफिले के अगले हिस्से में पहुंच गए। अब वो मुंह से आवाजें निकाल रहे थे और चलने में जोशो खरोश का इजहार कर रहे थे। फिर काफिले वालों ने अपना सामान फरोख्त किया। इस बार इन्हें इतना नफा हुआ कि पहले कभी इतना नफा नहीं हुआ था। चुनाचे मैसरा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम साल हा साल से सैयदा खदीजा के लिए तजारत कर रहे हैं, मगर इतना ज़बरदस्त नफ़ा हमें कभी हासिल नहीं हुआ जितना इस बार हुआ है। आखिर काफिला वापस मक्का की तरफ रवाना हुआ। मैसरा ने इस दौरान साफ तौर पर यह बात देखी कि जब गर्मी का वक़्त होता और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऊँट पर होते थे तो एक बादल आप पर साया किए रखता। इन तमाम बातों की वजह से मैसरा के दिल में आपकी मोहब्बत घर कर गई और यूं लगा जैसे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम हो। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक्त मक्का में दाखिल हुए। आप बाकी काफिले से पहले पहुंच गए थे। आप सीधे सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर पहुंचे। वो इस वक्त चंद औरतों के साथ बैठी थीं। उन्होंने दूर से आपको देख लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँट पर सवार थे और बादल आप पर साया किए हुए थे। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने यह मंजर दूसरी औरतों को भी दिखलाया। वो सब हैरान हुई। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को तजारत के हालात सुनाए, मुनाफा के बारे में बताया। उस मरतबा पहले के निस्बत दुगना मुनाफा हुआ था। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बहुत खुश हुई। उन्होंने पूछा, मैसरा कहाँ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया, वो भी पीछे है। यह सुनकर सैयदा ने कहा, आप फौरन उसके पास जाइए और उसे जल्द अज जल्द मेरे पास लाइए। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस रवाना हुए। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने दरअसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए भेजा था कि वो फिर से वही मंजर देखना चाहती थी, जानना चाहती थी अब भी वो बादल आप पर साया किए हुए हैं या नहीं। जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए, सैयदा खदीजा अपने मकान के ऊपर चढ़ गईं और वहां आपको देखने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अभी भी वही नजर आई। अब उन्हें यकीन हो गया कि उनकी आंखों ने धोखा नहीं खाया। कुछ देर बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैसरा के साथ उनके पास पहुंच गए। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने मैसरा से कहा, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बादल को साया किए हुए देखा, क्या तुमने भी कोई ऐसा मंजर देखा? जवाब में मैसरा ने कहा, मैं तो ये मंजर सारा रास्ता देखता आया हूँ। इसके बाद मैसरा ने नस्तूरा से मुलाकात का हाल सुनाया। दूसरे आदमी ने जो कहा था वो भी आपको बतलाया, जिसने लात और उज़्ज़ा की कसम खाने के लिए कहा था। फिर ऊँटों वाला वाक़या बतलाया। नाज़रीन मोहतरम, ये तमाम बातें सुनने के बाद सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तयशुदा उजरत से दुगना रकम दी, जबकि तयशुदा उजरत पहले ही दूसरे लोगों की निस्बत दुगना थी। इन तमाम बातों से सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बहुत हैरान हुई। अब वो अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल से मिली।
یہ پچھلی کتابوں کے عالم تھے۔ ناظرین محترم، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے انہیں جو کچھ خود دیکھا اور میسرہ کی زبانی سنا تھا وہ کہہ سنایا۔ ورقہ بن نوفل اس وقت عیسائی مذہب سے تعلق رکھتے تھے، اس سے پہلے وہ یہودی تھے۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی تمام باتیں سن کر ورقہ بن نوفل نے کہا، خدیجہ اگر یہ باتیں سچ ہیں تو سمجھ لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے نبی ہیں۔ میں یہ بات جان چکا ہوں کہ وہ اس امت کے ہونے والے نبی ہیں، دنیا کو انہی کا انتظار تھا، یہی ان کا زمانہ ہے۔ یہاں یہ بات واضح ہو جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے تجارتی سفر صرف ایک بار ہی نہیں کیا، چند اور سفر بھی کیے تھے۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک شریف اور پاک باز خاتون، حسب و نسب کے اعتبار سے بھی قریش کی سب سے اعلیٰ خاتون تھیں۔ انہیں قریش کی سیدہ کہا جاتا تھا۔ قوم کے بہت سے لوگ ان سے نکاح کے خواہش مند تھے۔ کئی نوجوانوں کے پیغام ان تک پہنچ چکے تھے، لیکن انہوں نے کسی پیغام کو قبول نہیں کیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تجارت کے سفر سے واپس آئے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات دیکھ کر اور آپ کی باتیں سن کر وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ متاثر ہو چکی تھیں، لہذا انہوں نے ایک خاتون نفیسہ بنت منیہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ انہوں نے آ کر آپ سے کہا کہ اگر کوئی دولت مند اور پاک باز خاتون خود آپ کو نکاح کی پیشکش کرے تو کیا آپ مان لیں گے؟ ان کی یہ بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کون ہیں؟ نفیسہ نے فوراً کہا، خدیجہ بنت خویلد۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے مشورہ کیا اور ابو طالب کے رضامندی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفیسہ کو اس بات کی اجازت دے دی کہ وہ سیدہ خدیجہ سے جا کر یہ معاملہ طے کریں۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں، انہیں ساری بات بتلائی۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے چچا عمرو بن اسد کو اطلاع کرائی تاکہ وہ آ کر نکاح کرتے۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس سے پہلے 2 مرتبہ شادی ہو چکی تھی۔ ان کا پہلا نکاح عتیق ابن معید سے ہوا تھا، اس سے بیٹی ہندہ پیدا ہوئی تھی۔ عتیق کے فوت ہو جانے کے بعد سیدہ کا دوسرا نکاح ابو حالہ نامی شخص سے ہوا۔ ابو حالہ کی وفات کے بعد سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیوگی کی زندگی گزار رہی تھیں کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح کا ارادہ کر لیا۔ اس وقت سیدہ کی عمر 40 سال کے لگ بھگ تھی۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا عمرو بن اسد وہاں پہنچ گئے۔ ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے چچاؤں کو لے کر پہنچ گئے۔ نکاح کس نے پڑھایا، اس بارے میں مختلف روایات ہیں۔ ایک روایت یہ ہے کہ یہ نکاح چچا ابو طالب نے پڑھایا تھا۔ مہر کی رقم کے بارے میں بھی روایات مختلف ہیں۔ ایک روایت یہ ہے کہ مہر کی رقم 12 اوقیہ کے قریب تھی۔ ناظرین محترم، اوقیہ مشہور وزن ہے جس کی جمع اواق ہے، جو اکثر عرب اور اسلامی اصطلاحات میں استعمال ہوتا ہے۔ فقہا کے نزدیک ایک اوقیہ 40 درہم کا ہوتا ہے، جو 7 مسقال کے برابر ہے، جبکہ ایک درہم 17.3 گرام کے برابر ہے۔ تو اس حساب سے ایک اوقیہ کا وزن 126.8 گرام ہے۔ دوسری روایت یہ ہے کہ آپ نے مہر میں 20 جوان اونٹنیاں دیں۔ نکاح کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمے کی دعوت کھلائی اور اس دعوت میں آپ نے 1 یا 2 اونٹ ذبح کیے۔ ناظرین محترم، یہ پرنور اور دلوں کو چھو لینے والی داستان ابھی جاری ہے۔ اس کا اگلا حصہ آئندہ ویڈیو میں پیش کیا جائے گا انشاءاللہ۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیوز کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیں، فی امان اللہ۔